اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني ويفقهوا قولي. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. چلیں چلتے ہیں اور ہم بریڈ سموسا بناتے ہیں. تو بریڈ سموسا بنانے کے لیے ہم نے ہول ویٹ بریڈ لی ہے اور اس کے اندر ہم فلنگ کریں گے بوائلڈ پوٹیٹوز کی. تو چلیے آئیے دیکھتے ہیں ہم کس طرح سے بناتے ہیں. ہول ویٹ بریڈ کو چاروں طرف سے کاٹ کے اور اب ہم اس کو رولر سے بالکل پتلا کر لیں گے. اب ہم بوائلڈ آلو کو یعنی بوائلڈ پوٹیٹوز کو پیلڈ آف کر لیں. اب ان کو اچھی طرح سے میش کر لیں گے سارے آلووں کو. یہ آلو بالکل اچھی طرح میش ہو گئے. اب ہم اس کے اندر حسب ذائقہ نمک ڈالیں گے، تھوڑی سی کٹی مرچ ڈالیں گے. تھوڑی سی کیا مطلب، یہ کہ تقریباً آدھا ٹی اسپون. اور اس کے ساتھ ہم اس کے اندر ہرا دھنیا ڈالیں گے. ہرا دھنیا ڈال کے اور پھر ہم اس کو مکس کر لیں گے. اس میں تھوڑا سا لیمن ڈال دیں گے، بالکل تقریباً آدھا ٹی اسپون. اور تھوڑا سا آئل ڈال دیں گے. ہمارا بالکل تیار ہو گئے اور اب ہم اس کو مکس کر لیں گے. دوسری طرف ہم یہ ایک انڈا لیں گے. یہ اچھی طرح ڈپ ہو گیا ہے. فرائی پین میں ایک ٹی اسپون آئل ڈالیں گے. آئل گرم کرنے کے بعد پیاز اس کے اندر ڈال دیں گے. تھوڑا سا یہ اس کو ہم نے پکا لیا. اب اس کے اندر ہم ایک چمچ زیرہ ڈالیں گے اور تھوڑا سا یعنی ایک چمچ ہی ہم اس کے اندر دھنیا ڈالیں گے اور اس کے ساتھ آپ اس کو چلا لیں گے. چلانے کے بعد ہم اپنا آمیزا یعنی آلو جو ہم نے تیار کیا تھا وہ ڈال دیں گے اس کے اندر سارا. ٹھیک ہے، مکس کر دیتے ہیں. اس میں ہی مٹیریل ڈالیں گے اور ڈالنے کے بعد چکنوں پہ اچھی طرح پانی لگائیں گے چکانے کے لیے. پانی لگا رہے ہیں ہم اور اس کو اس طرح سے کر کے چکا دیں گے. اس طرح اس کو اچھی طرح سے بند کر دیں گے. یہ دیکھیں، یہ بند کر دیں گے پانی کے ساتھ. اور پانی کے ساتھ ہم نے اس کو بند کر دیا ہے، اس لیے بند کیا ہے کہ جب ہم اس کو فرائی کریں گے تو یہ کھلے نہیں بالکل بھی. تو میں اس طریقے سے اس کا میں نے ٹرائنگل بنا دیا. یہ دیکھیں، یہ
और ये समोसा, एक समोसा का शेप ये तैयार हो गई है। इसको हम अपने प्लेटर में इस तरह से रखते जाएंगे। ब्रेड समोसे हमने तैयार कर लिए और अब हम ये फ्राई करेंगे। फ्राई करने से पहले हम इसको अंडे में डिप करेंगे। अंडा जो है वो ऑप्शनल है, आपकी मर्ज़ी है आप अंडे में डिप करें या ना करें, या आप इनको ऐसे ही फ्राई कर लें। तो चलें आइए हम इसको अंडे में डिप करके फ्राई करते हैं। ऑयल अच्छी तरह से गर्म हो गया, हमने इसको मीडियम टू लो आंच कर दिया है। अब सबसे पहला हम इस तरह से डिप करके अंडे में, जैसे मैंने आपसे कहा है कि ज़रूरी नहीं है कि आप अंडा यूज़ करें, आप बग़ैर अंडे के भी इसको बना सकते हैं। तो एक समोसा मैं आपको बग़ैर अंडे के भी डालकर बताऊंगी। थोड़ा थोड़ा फ्राई करेंगे इसको और निकालते जाएंगे, क्योंकि हम आलू जो है वो पहले ही ऑयल में हम फ्राई कर चुके हैं। दो तीन समोसे हम आपको बग़ैर अंडे के फ्राई करके दिखाते हैं। ये बग़ैर अंडे का, इसमें हमने कोई अंडे में डिप नहीं किया। और ये बग़ैर अंडे में डिप किए समोसे। अब हम आपको इसकी शक्ल भी दिखाएंगे। दोनों एक जैसे होंगे, थोड़ा सा टेस्ट में फ़र्क होगा, क्योंकि आपको थोड़ा सा अंडे का टेस्ट भी फील होगा। समोसे भी हम निकाल लेंगे। और ये हमारे मज़ेदार समोसे तैयार हो गए। ये बेहतरीन समोसे तैयार हैं और हम इसको बतौर स्नैक खाएंगे, चाय के साथ। और अगर रमज़ान करीब है, आप चाहें तो इसको अफ्तारी में बना सकते हैं। ये देखें कितने मज़ेदार, बिल्कुल समोसे की तरह क्रिस्पी समोसे बने हैं, ब्रेड के, होल व्हीट ब्रेड के। इसके साथ ही कराची कुकिंग में समीना को एक छोटी सी बात के साथ इजाज़त दीजिए कि एक दुरूद शरीफ है जो हम सुबह के वक्त अगर एक तस्बीह पढ़ लें, वो है छोटा सा दुरूद शरीफ है लेकिन बहुत ही बाबरकत है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन नबी उम्मील बादा कुल्ली मालूमिन लका। अगर हम इसको 100 मरतबा पढ़ लेंगे सुबह के वक्त और शाम के वक्त, तो इंशाल्लाह ताला हमारे घर में बड़ी रहमतें और बरकतें नाजिल होंगी। और इसके अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया कर लें, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई है तो लाइक भी कर लें और इसके साथ मुझे इजाज़त दीजिए। इंशाल्लाह किसी नई रेसिपी के साथ, अल्लाह हाफिज़।